पाकिस्तान 25 करोड़ का मुल्क है, इसके अंदर अल्टीमेट इनको सूबे बनाने पड़े। हम ये कहते हैं जी सबसे पहले सिंध तकसीम करें, बलूचिस्तान तकसीम करें, KPK करें, फिर हम करें। मैं ये कहता हूँ कि ये 12 करोड़ का सूबा है भाई, लोग आपकी तरफ देखते हैं, सबसे पहले आप इसका आगाज कर दें। क्यों ये हम इल्जाम लेते हैं कि फलां सूबा वसाइल पे कब्जा किए बैठा है या फलां सूबे की वजह से ये मसाइल हो रहे हैं, और इसका अगला बेनिफिट जितने ज्यादा सूबे होंगे पोलिटिकली लोगों को मौका उतना ज्यादा मिले। तमाम सूबों से आवाज उठती है जी पंजाब उनका हक खा गया, और उसका जिम्मेदार भी पंजाबी पॉलिटिशियन का किरदार भी इसमें बड़ा है, साथ साथ पंजाबी ब्यूरोक्रेसी वो भी बिल्कुल साथ जुड़ी है। और इतना बड़ा शहर है जिसपे इतना इल्जाम लगता है, हर सर्दी आती है, ये मौसम शुरू हुआ है, स्मोक का इशू बनता है। बिल्कुल ऐसे कहते हैं लाहौरियों की जो जिंदगी है वो 10-10 साल कम हो गई है। ऐसे ही है। तो सारे मसाइल हम फेस कर रहे हैं, हर चीज यहाँ पे, उसके बावजूद इल्जाम भी हम पे लगता है। जी व्यूअर्स, हमारे साथ मियां नसीर साहब मौजूद हैं। लाहौर से ताल्लुक है, नून लीग से ताल्लुक है, ग्राउंड वर्कर के तौर पे काम स्टार्ट किया। और आपको पता है कि लाहौर का जो एरिया है कैंटोनमेंट का, खाली कैंटोनमेंट की तरक्की की बात नहीं है, जिस तरह उसमें एक बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे प्रोग्रेस हुई है वो भी हमारे सामने। मियां नसीर साहब ने इस वक्त में, और ऐसे कहते हैं ना, जब मामलात इस नहज पे पहुंच चुके थे कि मुशर्रफ की आमरीत थी, तब भी इन चीज़ों का मुकाबला किया। अब इनसे आज जो मैं एक और नया टॉपिक इस्टेब्लिश कर रहा हूँ, या जो हमारा सेकंड सेगमेंट है, वो है सूबों की जो आप नए सूबे बनने चाहिए। हम जनूबी पंजाब की जो बाज़-गुज़िश्त है वो अक्सर सुनते हैं। सर मुझे ये बताएं, एज अ पॉलिटिकल वर्कर आपने बहुत काम किया, आपने अपनी ज़िंदगी के कई नशेब व फराज देखे। इस मुल्क के नशेब व फराज जब भी आते हैं तो नए सूबों की बात होती है, जब भी वसाइल की तकसीम में आती है नए सूबों की बात होती है। आपको भी अक्सर ये सुनने को मिलता होगा कि पंजाब तो इतना बड़ा सूबा है, 12 करोड़ की आबादी है, तो इंतज़ामी मामलात के लिए जनूबी पंजाब का एक कट लगा देते हैं। कई लोग इसके ऊपर एतराज़ करते हैं, लेकिन कई लोग इसको अच्छा भी समझते हैं। व्हाट्स योर टेक ऑन दैट? हमजा, ये हमेशा पाकिस्तान के अंदर बड़ा एक सेंसिटिव इशू रहा है, और बिलखसूस आज से कई दिहाइयाँ पहले जब इस पे बात हुआ करती थी, बड़े नामी गिरामी लोगों ने इस पे बात की, तो इससे रियासत पाकिस्तान के खिलाफ समझा जाता था कि सूबे बनाने की बात की जाती, और बाद सूबों के अंदर तो इस पे बड़ी सख्तगीर किस्म की बहस चलती थी और रिएक्शन दिया जाता था कि सूबों की बात ही क्यों की गई। लेकिन मैं आपको बात बता दूं, अगर आज पूरी दुनिया का हम मुवाजना करें, अल्टीमेट जो ट्रूथ है, हकीकत है कि पाकिस्तान 25 करोड़ का मुल्क है, इसके अंदर अल्टीमेट इनको सूबे बनाने पड़ेंगे। और मुझे जितना थोड़ा या ज़्यादा अपना तजुर्बा है, मैं उसके तनाजुर में भी ये कह रहा हूँ कि 12-12 करोड़ के जो सूबे हैं उनको चलाना आसान है नहीं। बिल्कुल ऐसी। एक तो ये इशू है। दूसरा, अगर पाकिस्तान के अंदर आपने एक जमहूरी और सियासी निज़ाम को मजबूत करना है, तो उसके लिए भी यूनिट जितना छोटा होगा उसके अंदर काम करना भी बेहतर होगा, और सियासी तौर पे भी वो मजबूत होगा। अब आपने बात की कि तमाम सूबों से आवाज़ उठती है जी पंजाब उनका हक खा गया, पंजाब उनके वसाइल पे, ज़्यादा पंजाब पे उंगलियां उठती, सॉरी टू से, और उसका जिम्मेदार भी मैं बरमला कहना चाहता हूँ। ऐसी बात ना करिएगा कि वो पंजाबी पॉलिटिशियन का किरदार भी उसमें बड़ा है, और साथ साथ पंजाबी ब्यूरोक्रेसी जो है ना वो भी बिल्कुल साथ जुड़ी हुई। एक छोटी सी जिसारत कर सकता हूँ जी। मैं अक्सर सिखों से मिलता हूँ अपने शोज के हवाले से, क्रॉस बॉर्डर सिखों से मिलता हूँ। वो कहते हैं उधर पंजाब के 3 हिस्से कर दिए, अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब। ठीक है, पंजाब को 3 हिस्सों में डिवाइड कर दिया, चंडीगढ़ फेडरल यूनियन टेरिटरी बन गया, एक मामला सेटल हो गए हुकूमती लेवल पे नेहरू दौर के अंदर। लेकिन आज भी सिख इस बात पे एहतजाज करता है पंजाब को तोड़ दिया, वादत को तोड़ दिया, जिस वजह से पंजाब की पावर नहीं रही। आपको क्या लगता है, अगर हम जनूबी, कैसी बात है ये? तो मुझे आप उस घर की मिसाल दे रहे हैं जिसके अंदर रोज लड़ते हैं और आखिर में अलहदा नहीं होते, एक भाई दूसरे भाई को मार नहीं, मैं आपको सिर्फ एक रेफरेंस दे रहा हूँ क्रॉस बॉर्डर का, है वो भी पंजाब ही। हम अपने पंजाब को अगर देखें, 12 करोड़ का सूबा है भाई, दुनिया बदल चुकी है, दुनिया के मसाइल बदल चुके हैं, वसाइल बदल चुके हैं, बिल्कुल ऐसी है, और अब पाकिस्तान के हालात भी बदल चुके हैं। ठीक है, तो खुदा के लिए जो आए रोज इल्जाम लगते हैं जी पंजाब कर गया, पंजाब खा गया, देखिए ना, हालांकि पंजाब बेस्ट तालीम पूरे पाकिस्तान को देता है, बेस्ट हेल्थ की फैसिलिटीज देता है, ऐसे ही है, बेस्ट ह्यूमन रिसोर्स पंजाब से जाते हैं, ऐसे ही है। तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने लगा। अगर इस पंजाब के भी 4 हिस्से बन जाएंगे, 4 सूबे या 5 सूबे इंतजामी तौर पे इनको मद्देनजर रखते हुए बना दिए जाएंगे, तो खुदा के लिए कुछ नहीं होने लगा। कोई ऐसी चीज़ हमारे हाथ से नहीं जाने लगी, चीज़ें बेहतर होंगी। और ये सबसे पहले पंजाबी पॉलिटिशियन, देखे ना, हम ये कहते हैं जी सबसे पहले सिंध तकसीम करें, बलूचिस्तान तकसीम करें, KPK करें, फिर हम करें।
میں یہ کہتا ہوں کہ یہ 12 کروڑ کا صوبہ ہے بھائی, لوگ آپ کی طرف دیکھتے ہیں. سب سے پہلے آپ اس کا آغاز کر دیں کہ ہم پنجاب کے اندر اچھائی کی شروعات اپنے گھر سے کریں, گھر سے کرتے ہیں. لیکن سیاپا یہ کہ یہاں پہ جو ہماری بیوروکریسی ہے اس کو بھی مسائل ہے. اس چیف سیکرٹری کو ایشو ہے, جو بنا بیٹھا ہے یا جس نے بننا ہے اس کو بھی یہ ایشو ہے, یا جس کی یہ خیال ہے کہ کل کو میں چیف سیکرٹری ہو سکتا ہوں یا میں سیکرٹری کسی ڈپارٹمنٹ کا ہو سکتا ہوں, ان کو بھی مسائل ہیں کہ اس کو, اور وہ بڑی بڑی منطق لے کے آتے ہیں جی آپ اس کے صوبے بنائیں گے تو پتہ نہیں چلانا مشکل ہو جائے گا, انتظامی طور پہ اس کو دیکھنا مشکل ہوگا. بٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی آبادی کے صوبوں کو, اور اس کے بعد جو آج کل پاکستان کے حالات ہیں, سیاسی حالات کی میں بات کر رہا ہوں, پنجاب کے پولیٹیشینز کو اس لیڈ لینی پڑے گی. اور میں آپ کو بتاؤں اگر پنجاب لیڈ لے لے گا اتنے اچھے نتائج انشاءاللہ سامنے آئیں گے. باقی صوبوں کے اندر خود لوگ کہیں گے جی ہمارے اندر بھی صوبے بنائیں, اور وہ کسی زبان کی بنیاد پہ, کسی فرقے کی بنیاد پہ, کسی اور تعصب کی بنیاد پہ نہیں بننے چاہیے, بلکہ انتظامی جو معاملات ہیں ان کو بہتر کرنے کے لیے یہ صوبے بننے چاہیے. تو یہ جو سرائکی صوبے کی بات آتی ہے, یعنی یہ سرائکی ہو گیا زبان کی بنیاد پہ, ہاں یہ سرائکی ہو گیا, یہ بہاولپور ریاست ہو گیا, یہ کوئی بنیاد نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں زبان کی بنیاد کو مسائل یا تکلیفیں نہ حل ہوتی ہیں نہ پیدا ہوتی ہیں, وہ ان کے انتظامی ایشوز ہیں, ان کو حل کرنا پڑے گا, اور وہ ہیں میاں صاحب. لیکن جو مخالفین ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ آفٹر دا 18th امینڈمنٹ یہ معاملہ کسی حد تک حل ہو گیا تھا, NFC وارڈ صوبوں کو اپنے پیسے مل گئے تھے, صوبائی خود مختاری مل گئی تھی. پاکستان کے 78 سال مکمل ہونے کے بعد آپ نے تھوڑی سی, میں اس میں دیکھیں کریڈٹ پیپلز پارٹی کو دینا چاہتا ہوں, اصل تو انہوں نے اس کو لیڈ کیا. That's very honest of you. کیا بات, انہوں نے اس کو لیڈ کیا تھا اور انہوں نے زور لگایا تھا, پھر باقی سب نے ان کا ساتھ دیا, اور وہ ایک کام بہت اچھا کام. لیکن اس کام سے ہمارے مسائل حل نہیں ہو پائیں گے. کام اچھا ہوا ہے لیکن اب آگے بڑھنا پڑے گا. آگے اس لیے بننا پڑے گا, بلوچستان کے اندر صوبوں کی ضرورت ہے بھائی, بہت بڑا ایریا ہے, بہت بڑا ہے, 44% آف دا کنٹری. KPK کے اندر ضرورت ہے, سندھ کے اندر ضرورت ہے, پنجاب کے اندر ضرورت ہے. کیوں یہ ہم الزام لیتے ہیں کہ فلاں صوبہ وسائل پہ قبضہ کیے بیٹھا ہے یا فلاں صوبے کی وجہ سے یہ مسائل ہو رہے ہیں, اور اس کا اگلا بینیفٹ کیا ہونا ہے, جتنے زیادہ صوبے ہوں گے پولیٹیکلی لوگوں کو موقع اتنا زیادہ ملے, اتنے زیادہ CM ہوں گے, لوگ اتنی زیادہ ٹرینڈ ہوں گے, نمائندگی اتنی زیادہ آئے گی. پرائم منسٹر کے اس ملک کے اندر آپ کو بہترین کینڈیڈیٹ اویلیبل ہوگے. فرض کریں 15 یا 20 صوبے بنتے ہیں تو 15-20 بندے ایک لاٹ آپ کے پاس ہے, انہی میں سے کوئی وزیر اعظم بن جائے گا, اور اگر وہ اس قابل نہیں ہوگا تو وہیں پہ فارغ ہو جائے گا. اگر صوبوں کی تقسیم ہو جاتی ہے یا صوبے نئے بنتے ہیں تو یہ جو ہمارے ملک میں ہر بار پنجاب کے اوپر ایک اور الزام لگتا ہے پانی کا, آپ سمجھتے ہیں اس چیز کو, کافی بہتر لا میکر رہے ہیں آپ, اسمبلی کے اندر رہے ہیں, پانی کی تقسیم کا ابھی بھی ایشو چل رہا ہے, تو کیا نئے صوبے بننے سے یہ والا مسئلہ بھی حل ہوگا؟ دیکھیں جی پچھلے 30 سال میں اگر آپ NFC ایوارڈ کی تقسیم دیکھیں تو پنجاب نے اپنا 11% حصہ کم کیا ہے. ٹھیک ہے, پنجاب نے 11% اپنا حصہ اپنی آبادی اور وسائل کے حساب سے چھوڑ دیا ہے. ویری رائٹ. لیکن اس کو کوئی نہیں دیکھتا. کیا پنجاب کے اندر بے روزگاری نہیں ہے؟ کیا پنجاب کے اندر صحت کے, تعلیم کے, صاف پانی پینے کے مسائل نہیں ہیں؟ بالکل. لاہور اتنا بڑا شہر ہے جس پہ اتنا الزام لگتا ہے, ہر سردی آتی ہے یہ موسم شروع ہوا ہے اسموک کا ایشو بن جائے. بالکل ایسی کہتے ہیں لاہوریوں کی جو زندگی ہے وہ 10-10 سال کم ہو گئی ہے. ایسے ہی ہے, ایسے. تو سارے مسائل ہم فیس کر رہے ہیں, ہر چیز یہاں پہ ہے, اس کے باوجود الزام بھی ہم پہ لگتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں, چلیں لاہور کی بات یا پنجاب کی چھوڑ دیں, میں اگلی بات یہ کرتا ہوں کہ اب اس 25 کروڑ کے ملک کو اگر آپ نے اچھے طریقے سے چلانا ہے, اس ملک کے اندر آپ نے جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے, اس ملک کے اندر آپ نے سیاسی قیادت کو پروان چڑھانا ہے. یہ جو الزام لگاتے ہیں یہ خاندانوں کی سیاست ہے, اس کو ختم کرنا ہے. 22 خاندانوں کی, اگر خاندانوں کی سیاست کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اگر سرمایہ داروں کی سیاست کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اگر برادری اور وڈیرازم کی پالیٹکس کو ختم کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اس ملک کے اندر صوبے بننے چاہیے تاکہ لوگوں کو زیادہ موقع ملے, تاکہ ہر آبادی کے جو لوگ ہیں وہ اپنی آبادی کے حساب سے, اپنے وسائل کے حساب سے اپنے صوبے اور اپنے علاقے کو چلائیں. یہ موقع ہمیں لوگوں کو دینا پڑے گا. میاں صاحب ویری لاسٹلی ایک میرا پرسنل کویسچن ہے کہ فیوڈل جو لینڈ لارڈ ہے یا فیوڈل مائنڈ سیٹ ہے وہ تو آپ کی اس تجویز سے گھبرا جائے گا, کیونکہ اس کی تو دال روٹی اس پہ چلتی ہے کہ بہت بڑے بڑے ریجنز ہو جن کے اوپر وہ قابض ہو. ٹھیک ہے, اگر میں سرحد پار کی اس لیے مثال لیتا ہوں کہ ہم جیسے ہی لوگ ہیں. ٹھیک ہے, نہرو نے وہاں پہ جو انڈیا بننے کے فوراً بعد جو ایک سٹیپ لیا, اس نے کہا جی اس سے زیادہ میں ہم نے 10 سے 12 ایکڑ سے زیادہ کوئی زمین نہیں رکھ سکتا. ٹھیک ہے, کیا ہمارے یہاں کے فیوڈل لینڈ لارڈ جنوبی پنجاب کو سپورٹ کریں گے؟ دیکھیں جی ان کی جتنی بھی ترامیم ہوئی ہیں اور قانونی اور آئینی طور پہ جو بہتری ہوئی, انہوں نے ہماری تقسیم کے بعد فوری طور پہ اس پہ عمل شروع کر دیا. رائٹ. تو ہمارے ہاں تو ہمارا تو آئین ہی
73 में, हाँ। 73 में आया, और उसके बाद तो फिर उसके अंदर भी जो हुआ है, फिर उस पे मैं अब क्या बात की जाए। तो हमने तो वो बहुत से काम थे जो आज से कई दिहाइयां पहले हो जाने चाहिए थे, नहीं किए। उन्होंने तो हर 10 साल के बाद एक सूबा बना दिया। और आज इंडिया के अंदर मैं आपको बताऊं, इंडिया की ओवरऑल इकोनॉमी का मुकाबला नहीं होता। वहाँ पे जो स्टेट्स हैं, जो सूबे हैं, उनकी इकोनॉमीज एक दूसरे के साथ उनका कंपैरिजन किया जाता है और वो एक दूसरे के साथ मुकाबला करते हैं। ऐसे फिर वो स्टेट्स के अंदर जो एमएलए या एमएनए उनके जो भी असेंबली के मेंबर हैं वो परफॉर्म करते हैं, सीएम परफॉर्म करते हैं, फिर वो ऊपर आते हैं। राइट। ये मोदी उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है कि आम आदमी पार्टी है, मोदी, ये सारे लोग जिन्होंने अपने एज ए सीएम परफॉर्म किया और फिर उसके बाद वो ऊपर आए। वेरी राइट। ये मौके यहाँ पे भी लोगों को मिलना चाहिए। ये जो आवाजें उठती हैं ना जगह जगह से, ये जो शोरश आज पूरे पाकिस्तान में चल रही है, अगर उसका तोड़ भी कर रहे हैं तो भाई लोगों का और हुकूमतों के जो फासले हैं वो जरा कम कर। वो फासले तभी कम होंगे कि इस मुल्क के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा सूबे बने, और वो सूबे इस बुनियाद पे बनाए जाएं कि इंतज़ामी तौर पे लोगों के अंदर बेहतरी आए, लोगों को सहूलत मिले, लोगों के मसाइल सुने जाएं और मसाइल हल किए जाएं। लोगों को पता हो कि हमारा सूबा इतने पैसे कमा रहा है और इतने पैसे हम लगा रहे हैं, इतना टैक्स हम दे रहे हैं और उस टैक्स का इतना पैसा हम पे लग रहा है। ठीक। ट्रीट योर प्रोविंस लाइक योर होम। एग्जैक्टली। थैंक यू सो मच मियां नसीर साहब, आपने अपना वक्त दिया, आपकी सैर हासिल गुफ्तगू यकीनन मेरे लिए नहीं, ऑडियंस के लिए भी बहुत अच्छी गई होगी। और इस पॉडकास्ट का शायद मकसद ही ये था कि मैं अपनी ऑडियंस को सिर्फ ये बताना चाहूँगा कि एक पॉलिटिशियन जो है वो आपकी नब्स के रम्स को समझता है कि आप क्या सोच रहे हैं। तो इसीलिए पब्लिक नैरेटिव के लिए मियां नसीर साहब जैसे लोगों को हम बुलाते हैं ताकि पब्लिक नैरेटिव आप तक पहुँचे। इस पॉडकास्ट के साथ अपने होस्ट हमजा साजिद राना को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।